अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नहमदुहू व नसल्ली अला रसूलिल करीम। अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इन्ना सनुल्क़ी अलैका क़ौलन सक़ीला। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। अल्लाह तबारक व तआला ने हमें राह हिदायत पर चलने के लिए क़यामत तक के लिए एक दस्तूर हयात दे दिया, कुरान मजीद की सूरत में, जिसकी हिफाजत का ज़िम्मा अपने लिए ले लिया और क़यामत तक इसमें कोई ज़बर ज़ेर पेश तक की कोई किसी किस्म की भी तब्दीली नहीं हो सकती। हम भी अल्हम्दुलिल्लाह बहैसियत मुसलमान इससे फ़ायदा ले रहे हैं, तलावत कर रहे हैं, इसको मानी को, मतालिब को, मफाहिम को समझने की कोशिश कर रहे हैं। और जब थोड़ा शौक और बढ़ जाता है और जब हम सुनते हैं कि एक हाफिज कुरान अपने साथ 10 उन लोगों को जन्नत में लेकर जाएगा जिन पे जहन्नम वाजिब हो चुकी है, और उसके वालिदैन को एक ताज पहनाया जाएगा जिसकी रोशनी इस सूरज की रोशनी से ज्यादा होगी, और वो सूरज भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया वो सूरज तुम्हारे घरों के अंदर उतर आए। जब ये फजाइल हम सुनते हैं तो अपनी कामयाबी तो हर एक चाहता है, तो हम अपने बेटे को हिफ्ज़ पे लगा देते हैं। लेकिन बाज़ औक़ात ऐसा होता है कि हम बच्चे को हिफ्ज़ पे लगाते हैं और बच्चे की ज़बान में लुकनत हुआ करती है। बच्चा उस लुकनत की वजह से अल्फाज को बसा औक़ात सही अदा नहीं कर सकता। बाज़ आदमियों की ज़बान के अंदर तेज़ी होती है, वो इतना तेज़ पढ़ते हैं कि हरूफ फिर भी स्लिप हो जाती है ज़बान। और बाज़ बच्चे अदायगी करना चाहते हैं, पढ़ना चाहते हैं, लेकिन बाज़ अल्फाज उनकी ज़बान पे नहीं चढ़ रहे होते, बाज़ अल्फाज वो अदा नहीं कर सकते। जैसे हम देख रहे हैं हमारे पठान भाइयों के कि जिस वक्त वो फ़ा अदा करते हैं तो फ़ा की जगह पा, कापिर, इस तरह के अल्फाज कहते हैं। तो बाज़ ऐसे अल्फाज होते हैं जो किसी की ज़बान पर चढ़ नहीं रहे, और उसका फिर अल्टरनेट क्या होता है, उसके कई नुकसान हो जाते हैं। बाज़ औक़ात जिस वक्त मदरसे या स्कूल की तरफ से रिपोर्ट कार्ड आते हैं उसमें बच्चा डल और वीक और जो दौड़ लगी हुई है उसके अंदर वो रेस में पीछे रह जाता है, ऐसे कमेंट्स आ गए, और फिर बच्चे की दिल शिकनी हो जाती है, वालिदैन की दिल शिकनी हो जाती है। बाज़ औक़ात बच्चा थक जाता है, हार जाता है, हिम्मत छोड़ जाता है, नहीं कर सकता, छोड़ देता है। और मेरे भाइयों, जो अल्लाह तबारक व तआला ने कहा वलक़द यस्सरनल क़ुरआन लिज़्ज़िक्र फ़हल मिन मुद्दकिर, तो वो नसीहत हासिल करने के लिए, वो सबक हासिल करने के लिए, वो आखिरत की फिक्र पैदा करने के लिए। वरना अगर कुरान मजीद के अल्फाज की बात करें, इन्ना सनुल्क़ी अलैका क़ौलन सक़ीला, अल्लाह फरमाते हैं हम तेरे ऊपर इल्क़ा करेंगे, वही करेंगे अनकरीब। क्या चीज? क़ौलन सक़ीला, भारी बात, भारी कलाम। तो कैसे मुमकिन है कि उसको हर आदमी अपने दिल में ले ले, अपने सीने में महफूज कर ले? कैसे मुमकिन है कि एकदम से जबान पे चढ़ जाए? मेहनत भी होती है, मुशक्कत भी होती है, लेकिन कुर्बान जाएं उस करीम जात पर। आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया मन क़रा अल कुरआन व यतअत्तउ फीही फलहु अजरान, जो कुरान मजीद की तिलावत करता है, उसमें अटकता है, उसके लिए दोहरा अजर है। अब आ जाते हैं कि ऐसे बच्चे के साथ ट्रीटमेंट क्या की जाए। जैसे लिखा होता है कि उम्र रसीदा अफराद के लिए या स्पेशल पर्सन, डिसेबल पर्सन लोगों के लिए अलग से उनको फैसिलिटेट करते हैं, अलग से नुमाइंदा बैठाए होते हैं। ऐसे बच्चों के लिए अलग से कोई तरतीब बनाई जाए। कितने लोग दुनिया के अंदर मौजूद हैं, पैदाइशी नाबीन, अल्लाह ने उनको इस किताब को उनके सीनों में महफूज कर दिया है। बात शौक, लगन, मेहनत, तड़प की होती है। वालिदैन को शौक हो, मेहनत बच्चा करे, लगन भी हो, तड़प भी हो, और अल्लाह से हाथ भी उठाकर दुआ करते रहे, अल्लाह जरूर कामयाब करेंगे। मुदर्रिसीन हज़रात जो इन बच्चों को हिफ्ज़ करा रहे हैं, जब इंटरव्यू लेते हैं, जब बच्चे का इम्तिहान लेते हैं, जब उसके हिफ्ज़ से पहले, तो पहले इन चीज़ों को देख लें कि इस बच्चे का फैमिली बैकग्राउंड क्या है, इस बच्चे की अपनी इस्तेदाद क्या है, इसकी ज़बान के क्या क्या मसाइल हैं। फिर अब उसको एक नॉर्मल बच्चे के साथ कंपेयर करना, ये बहुत बड़ा जुल्म और ज्यादती है। आपने अगर लुकनत वाले को करना है, कंपेयर करना है, तो लुकनत वाले के साथ कंपेयर करें ना। अगर आपने कंपेयर करना है सही वाले को, तो सही वाले के साथ कंपेयर करें। क्यों गलत कंपेरिजन करके और लोगों के दिल शिकनी कर रहे हैं? बहरहाल ऐसे वालिदैन के लिए हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की ज़बान में लुकनत थी। क़ससुल अंबिया के अंदर वाक़या लिखा है कि फ़िरऔन ने एक मरतबा जब मूसा अलैहिस्सलाम ने उसकी दाढ़ी को पकड़ कर खींचा तो फ़िरऔन इनको कत्ल करना चाहता था। हज़रत आसिया अलैहिस्सलाम ने फरमाया बच्चा है, ना समझे, इसको क्या शऊर है, तुम ऐसे इससे डर रहे हो? तो उसने आजमाने के लिए मोती भी रखे, कोयले भी रखे जलाकर कि ये क्या करते हैं। फितरतन मूसा अलैहिस्सलाम उस चमक की तरफ जा रहे थे, हाथ उधर बढ़ाया, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने जिब्राईल अलैहिस्सलाम को भेजा। जिब्राईल अलैहिस्सलाम ने मूसा अलैहिस्सलाम का हाथ कोयले की तरफ लिया, कोयला उठाया, जबान पे रख दिया। बास कहते हैं इस वजह से लुकनत आई।
اور بعض کہتے ہیں کہ چونکہ یہ مدین گئے تھے 10 سال وہاں گزار کر آئے تھے، 10 سال میں زبان میں بڑا چینج آ جاتا ہے، لہذا وہ وجہ تھی۔ بہرحال وجہ جو بھی ہو، آپ علیہ السلام کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا وَكَانَ عِنْدَ اللَّهِ وَجِيهًا، وہ اللہ کیا وجیح تھے۔ وجیح سے کیا مراد؟ ظاہری شکل و صورت وجاہت نہیں بھائی، مستجاب الدعوات تھے۔ آپ دیکھ لیجئے اللہ تبارک و تعالیٰ اللہ اعلم حیث یجعل رسالتہ، اللہ جس کو چاہتے ہیں نبوت عطا فرماتے ہیں۔ نبوت عبادات سے نہیں آتی، نبوت دعاؤں سے نہیں آتی، نبوت کسی اور کارنامے پر نہیں آتی۔ موسیٰ علیہ السلام وہ ہیں کہ انہوں نے ہاتھ اٹھائے اور کہا اے اللہ ہارون اخشتت بہ ازری واشرکہ فی امری، میرے بھائی کو ہارون کو میرا دست و بازو بنا، اس کو میرے کام میں شریک فرما۔ یہ دعا کی 16 پارے میں سورہ طٰہٰ کے اندر موسیٰ علیہ السلام کو جب اللہ حکم دے رہے ہیں اذهب الی فرعون انہ طغی، فرعون کی طرف جا، سرکش ہو گیا ہے، نافرمانی پہ آ گئے، تو موسیٰ علیہ السلام بات کہاں سے شروع کر رہے ہیں؟ قال رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی، اے میرے رب میرے سینے کو کھول دے اور میرے لیے اس کام کو آسان فرما دے اور میری زبان کی گرہ کو کھول دے تاکہ لوگ میری بات کو سمجھ سکیں۔ تو بھائیو یہ دعا سکھائی گئی۔ ہمارے قرب جوار میں ایک مدرسے میں ایک لڑکا پڑھتا تھا، اس کی بہن نابینا تھی، ان کا تعلق ڈسٹرکٹ علی پور سے تھا۔ اب وہ بچہ ایک دن صبح تہجد میں رو رو کے دعا کر رہا ہے کہ اے اللہ تو مجھے اس ہفتے جب جمعرات کو میں گھر جاؤں تو میری بہن کی بینائی واپس لے آ، اس کو بینا کر دے، وہ دیکھنے والی ہو جائے۔ جمعرات کو گھر گیا، اس کی بہن کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے بینائی عطا فرما دی۔ ایک بچہ میرے پاس آیا، وہ ادھر اس کو کوئی، اب اس کو اپنی زبان میں تادر کہتے ہیں کہ اس کا دم ڈال دیجئے۔ میں نے کہا تم معصوم ہو، نابالغ ہو، تمہاری زبان پاک ہے، 24 گھنٹے قرآن پڑھ رہے ہو، بس سورہ فاتحہ پڑھو، دم کرتے جاؤ، اس کو حصار کر لو، تھوک لے لو تھوڑا سا، اس پہ دم کر دو، ادھر لگا دو، 2 دن میں بچہ ٹھیک ہو گیا۔ تو یہ، اور پھر دعا بھی کس کی؟ نبی کی، جو مستجاب الدعوات ہے۔ تو کیا وہ دعا ناقابل قبول ہوگی؟ نعوذ باللہ۔ تو بچے کو اس عادت پہ لگائیں، خود بھی کریں، بچے کو بھی لگائیں، پکانا، کھانا، جو پانی، جو آئٹم استعمال ہو رہے گھر میں، یہ دعائیں پڑھتے رہیں، پھونکتے رہیں، بچہ کھاتا رہے، اور فجر اور مغرب میں 21 بار اس دعا کو پڑھے، انشاءاللہ اللہ تبارک و تعالیٰ اس کی زبان کی لکرت کو دور فرما دیں گے۔ قال رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی، اے میرے رب میرے سینے کو کھول دے اور میرے لیے اس کام کو آسان فرما دے اور میری زبان کی گرہ کو کھول دے تاکہ لوگ میری بات کو سمجھ سکیں۔ اور اگر نہیں ہو رہی، اللہ تبارک و تعالیٰ مزید آزمانا چاہتے ہیں، اللہ آزماتے ہیں۔ جب لوہا جتنا مضبوط ہوتا ہے اتنی زیادہ دیر اس کو بھٹی میں رکھا جاتا ہے تاکہ یہ گرم ہو، اس پر ضرب لگا کے اس سے کو کندن کیا جائے۔ تو اللہ مزید آزما رہی ہے، نہیں دور ہو رہی، کوئی بات نہیں، اس کے ہاتھ دیر ہے، اندھیر نہیں ہے، لہٰذا اللہ کی رحمت سے امید رکھیں، دعا کرتے رہیں، دعا کا دامن نہ چھوڑیں، انشاءاللہ ایک دن وہ بچہ اپنی منزل مقصود کو پہنچ جائے گا، وہ بچہ آپ کے لیے جنت کا ٹکٹ لے کر آئے گا۔ بچے کی مزید اس کی حوصلہ افزائی کرتے رہیں، بار بار اس سے بات چیت کریں، اس کو قاری صاحب کہا کریں، اس کو سائیکالوجی کو سمجھیں، بار بار اس کو کہیں، اس کو ہر وقت شاباش کہیں، اس کے مدرس کی خدمت کریں، اس کے مدرس کو الگ سے ملے، اس کی منت کریں، چلائیں ہمارے بچے کو، اس کے احسان مند ہوں اور اس کا شکریہ ادا کرتے رہیں۔ من لم یشکر الناس لم یشکر اللہ، جو لوگوں کا شکریہ ادا نہیں کرتا وہ اللہ کا شکر ادا نہیں کرتا۔ تو انشاءاللہ جب آپ یہ سارے کام کر لیں گے، بچے کو دعا پہ لگا دیا، خود آپ دعا پر لگ گئے، بچے کی حوصلہ افزائی آپ نے شروع کر دی، بچے کو ہر وقت حافظ صاحب، قاری صاحب کہنا شروع کر دیا، اس کے استاد کی خدمت کی، اس کی قدر کی، اور اس کے ساتھ الگ سے آپ بیٹھ کر اپنے بچے کی حالت بیان کرتے رہے، تو یقین جانیے آپ کی تڑپ کو دیکھ کر اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کے بچے کو حافظ بنائیں گے، ضرور بنائیں گے انشاءاللہ۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کسی کی محنت کو ضائع کبھی بھی نہیں کرتے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ مجھے اور آپ کو سمجھ اور عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ وما علینا الا البلاغ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔